अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू किस्सा जार यूट्यूब चैनल। किस्सा जार में दोबारा खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान अतरूबा सिमाब। मैं आज आपके लिए लाई हूँ दर इश्क गुमशुदा एपिसोड नंबर 12। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलना ताकि आपको हमारी मज़ेदार कहानियाँ नॉन स्टॉप मिलती रहें। चले अब चलते हैं नावल की तरफ। मेरी बहन पर कब्जा कर लिया तुम लोगों ने, अंदर तो आने देते उसे। दाइम हंसते हुए उन दोनों से कहता मलाइका से मिलता है। सबसे मिलकर वो डिनर करते हैं। हमने मिलकर एक फैसला किया है कि दाइम और दोहा के साथ मलाइका और लाइबा की भी रुखसती कर दें। अब आप लोगों ने जो तैयारी करनी है अभी से शुरू कर दो, शहीर साहिब कहते हैं। जी ठीक है, राफिया बेगम मुस्कुरा कर कहती हैं। डिनर के बाद सब लाउंज में बैठे बातें कर रहे थे। मलाइका यार मेरी बात समझो, ये डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा, वो बहुत पुराना है, लाइबा मलाइका से कहती है, जिस पर अरूज और शानज़े इसकी हाँ में हाँ मिलाती है। पर यार ये ज़्यादा हैवी नहीं हो जाएगा? मलाइका मेरी जान तुम ब्राइडल हो, दोहा उससे घूरते हुए कहती है। मलाइका मेरी दान तुम समझो, ये तुम पे बहुत पाला लगेगा। मलाइका मेरी जान तुम समझो, ये तुम पे बहुत प्यारा लगेगा। शयान जब मलाइका की गोद में बैठा था अपनी तोतली जुबान में बोलता है, जिस पर सब हंसते हैं। ओके मेरी जान, मैं यही पहनूंगी, लाइबा इसके गाल चूमते हुए कहती है। चलो बच्चों अब लेटो जाकर, इतना सफ़र करके आए हो, थक गए होगे। राफिया बेगम के कहने पर सब अपने कमरों में चले जाते हैं। लाइबा कपड़े चेंज करने लगती है। उसकी नज़र असलान पर पड़ती है जो रे से पल पर लिया था। अभी जाओ यार। असलान उसे बाजू से पकड़कर बेड पर लेटाता है। थोड़ी दिन सब्र कर ले, आपके कमरे में ही आना है मैंने, मुझे तुम्हारे बगैर सुकून नहीं मिलता। अब सो जाओ, बहुत काम है मुझे कल। असलान इसके गाल पर लब रखते हुए कहता है, जिस पर वो मुस्कुराकर अपनी आंखें बंद कर लेती है। शादी की तैयारियां अरूज पर थी। आज दोहा और दाइम का निकाह था। कल इन तीनों की मेहंदी थी और निकाह और मेहंदी के फंक्शन का इंतजाम शाम मेंशन में किया था। भाभी दोहा रेडी हो गई है? मलाइका अरूज से पूछती है। हाँ हो गई है, अब तुम भी जल्दी से रेडी हो जाओ, उसे मुझे दे दो। अरूज मलाइका की गोद से रयान को लेते हुए कहती है। ओके मैं रेडी होकर आती हूँ। माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हो, अरूज दोहा की नज़र उतारते हुए कहती है। हाँ आज तो दाइम भाई तुम्हें देखते रह जाएंगे, लाइबा हंसते हुए कहती है। ओ माय गॉड तुम ब्लश कर रही हो, शान से उसका सुर्ख चेहरा देखते हुए कहती है। ना तंग करे मेरी बहन को, मलाइका कमरे में दाखिल होते हुए कहती है। अच्छा भाई नहीं तंग करते, अरूज कहती है। हाँ वो एक बात तो बताना ही भूल गई, आपको असलान भाई याद कर रहे हैं। मलाइका लाइबा की तरफ देखते हुए कहती है। मुझे? हाँ अब जल्दी जाओ जल्दी। अच्छा। लाइबा असलान के कमरे में दाखिल होती है तो असलान उसे देखता रह जाता है। वो वाइट कलर की साड़ी पहने जिस पर गोल्डन कलर का बहुत नफीस काम हुआ था और बाल खोले सीधा असलान के दिल में उतर रही थी। आपने बुलाया? लाइबा की आवाज़ से असलान होश की दुनिया में वापस आता है। आज अपनी अदाओं से कत्ल करने का इरादा है क्या? असलान उसको अपनी तरफ खींचता है जिससे वो सीधा उसके सीने से आकर लगती है। असलान सब नीचे वेट कर रहे हैं, मेरा दिल कर रहा है मैं तुम्हें कहीं छुपा लूं और कहीं दूर ले जाऊं जहां मेरे और तुम्हारे अलावा कोई ना हो। असलान झुकते हुए उसके माथे पर लब रखता है, तब उसका फ़ोन बजता है। उससे भी सुकून नहीं। वो गुस्से से फ़ोन पर अमान की कॉल देखते हुए कहता है, जबकि लाइबा इसकी शक्ल देखकर हंस रही थी। बहुत हंसी आ रही है तुम्हें, रुको मैं बताता हूँ तुम्हें। असलान लाइबा की तरफ बढ़ता है जबकि लाइबा इसका इरादा भांपते फौरन कमरे से निकल जाती है। थोड़ी देर बाद निकाह की रस्म होती है, जिसके बाद दोहा को बाहर ले जाकर दाइम के साथ बिठाया जाता है। दाइम दोहा को देखकर दिल पर हाथ रखता है। वो वाइट लहंगे पर सुर्ख रंग के दुपट्टे को सर पर लिए उसके दिल में उतर रही थी। उफ बेगम, आज तो आपने मेरे होश उड़ा दिए हैं। दाइम इसके कान के पास झुकते हुए कहता है, जिस पर दोहा उसे घूर कर देखती है। ऐसे देखोगी तो मैं कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा, दाइम एक आंख दबाता कहता है, जिससे दोहा का चेहरा पल में सुर्ख हो जाता है। माशाल्लाह मेरी बेटियां बहुत प्यारी लग रही हैं। राफिया बेगम मलाइका को अपने गले से लगाती कहती है, जिसने वाइट और गोल्डन कलर के इम्तियाज का शरारा और शॉर्ट शर्ट पहनी थी, जबकि अरूज और शानज़े ने वाइट और गोल्डन कलर की लॉन्ग फ्रॉक पहनी थी। निकाह के फंक्शन के बाद सब लोग आराम करने चले जाते हैं क्योंकि कल मेहंदी थी। फारिस सारा काम हो गया, अभी देख कर आया हूँ, सारा काम हो गया है। अच्छा चलो ठीक है। क्या हुआ गुड़िया, इतनी जल्दी में कहाँ जा रही हो? भाई वो मलाइका के सर में दर्द हो रही है, उसके लिए चाय बनाने लगी थी। क्या हो गया मेरी बच्ची को? कल इतनी प्यारी लग रही थी, किसी की नज़र लग गई होगी। बेटा चाय के साथ मेडिसिन भी ले आना, मैं उसके पास जा रही हूँ। ओके बड़ी मामा।
رافعہ بیگم ملائکہ کو میڈیسن دے کر تھوڑی دیر سونے کا بول کر باہر آ گئی تھی۔ تقریباً شام کے 5 بج رہے تھے جب امان دوحہ کے پاس آتا ہے۔ گڑیا، ملائکہ کدھر ہے؟ بھائی وہ اپنے کمرے میں ہے۔ اچھا، کہتے ہی وہ ملائکہ کے کمرے کی طرف جاتا ہے۔ وہ کمرے میں داخل ہوتا ہے تو نظر بیڈ پر لیٹی وجود پر پڑتی ہے، جسے دیکھ کر اس کے ہونٹ خود بخود مسکراہٹ میں ڈل جاتے ہیں۔ وہ آہستہ آہستہ اس کی طرف قدم بڑھاتا ہے۔ ملائکہ، میری جان اٹھ جاؤ، کتنا سونا ہے، امان اس کے کان کے پاس جھکتے ہوئے کہتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد اٹھتی ہوں، ملائکہ نیند میں کہتی ہے۔ نہیں، فوراً اٹھو، امان اسے دوبارہ کہتا ہے۔ ملائکہ، امان اس کے اوپر جھکتے ہوئے کہتا ہے۔ جب ملائکہ اپنے اوپر کچھ محسوس کر کے آنکھیں کھولتی ہے، وہ امان کو اپنے اوپر جھکا دیکھ کر اس کے منہ سے چیخ نکلتی ہے، جبکہ امان فوراً اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھتا ہے۔ جانا، سب کو کمرے میں بلانے کا ارادہ ہے کیا؟ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں اپنی بیوی سے ملنے آیا تھا، سنا تھا کہ سر میں بہت درد ہے، میں نے سوچا خیریت معلوم کر لیں۔ میں ٹھیک ہوں، اب آپ جائیں، تمہیں میری ایک بات ماننی پڑے گی۔ کیا؟ مجھے کس کرنی پڑے گی؟ آپ مجھے تنگ کر رہے ہیں، جائیں یہاں سے۔ نہیں، جب تک تم میری بات نہیں مانو گی میں نہیں جاؤں گا۔ اچھا ٹھیک ہے، آنکھیں بند کریں اپنی۔ جو حکم، امان اپنی آنکھیں بند کرتا کہتا ہے۔ ملائکہ اس کی بند آنکھوں کو دیکھ کر تھوڑا سا اوپر کو اٹھتے ہوئے اس کے گال پر اپنے لب رکھتی فوراً پیچھے ہوتی اپنا چہرہ کمفر میں چھپاتی ہے۔ اس کی حرکت پر کمرے میں امان کا قہقہا گونجتا ہے۔ اب جائیں یہاں سے، اچھا جا رہا ہوں، اٹھ جاؤ تم، کہتے ہی وہ کمرے سے باہر نکلتا ہے۔ مہندی کا فنکشن شروع ہو چکا تھا۔ لائبہ، ملائکہ اور دوحہ پیلے رنگ کی ایک جیسی فراکس پہنے آسمان سے اتری حوریں لگ رہی تھی۔ سب سے پہلے دوحہ اور دائم کی مہندی کی رسم کی، پھر ملائکہ اور امان، اور آخر میں اسنان اور لائبہ کی رسم کے وقت انہوں نے خوب مستی کی تھی۔ اب اچانک لائٹس آف ہوئی تھی اور ساتھ میوزک آن ہوا تھا، اور چند لائٹس کی روشنی میں لائبہ، ملائکہ اور دوحہ اسٹیج سے اترتی ڈانس کر رہی تھی۔ وہ تینوں ایک جیسے سٹیپ کرتی اپنے دلہوں کو حیران کر گئی تھی، جو دل تھامے انہیں دیکھ رہے تھے۔ مہندی کے فنکشن کے بعد ینگ پارٹی کافی دیر تک لاؤن میں انجوائے کرتی رہی اور تقریباً رات کے 2 بجے اٹھ کر فارس کے کہنے پر اپنے کمروں میں گئے۔ آج بارات تھی، گھر مہمانوں سے بڑا ہوا تھا۔ فارس ان تینوں کو پارلر چھوڑ آیا اور اب باقی کے انتظام دیکھ رہا تھا۔ تقریباً 7 بجنے والے تھے جب وہ سب حال کے لیے گھر سے روانہ ہوئے تھے۔ سالار اب پہلے ان تینوں کو حال چھوڑ آیا تھا۔ بارات کے آنے کے بعد وہ تینوں عروج اور شانزے کے ہمراہ چلتی اسٹیج تک آتی ہیں۔ وہاں کھڑا ہر شخص ان جوڑیوں کو دیکھ کر ماشاءاللہ کہہ رہا۔ وہ تینوں ایک ساتھ نظر لگ جانے کی حد تک پیارے لگ رہے تھے۔ رافعہ، شائستہ اور محرم بیگم اپنے بچوں کو دیکھ کر دل ہی دل میں ان کے لیے دعا گو تھی۔ اذلان، سب ہمیں دیکھ رہے ہیں، کیا ہو گیا؟ لائبہ مسلسل اذلان کو اپنی طرف دیکھتا محسوس کر کے کہتی ہے۔ جانم، آج تم سے نظریں نہیں ہٹ رہی۔ اذلان اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے اپنے نزدیک کرتا ہے۔ اذلان، I love you so much میری جان، تم میرا سکون ہو، تمہارے آنے سے میری زندگی مکمل ہو گئی۔ وہ سب ایک دوسرے کے لیے کافی تھے، ان کو کسی اور دوست کی ضرورت نہیں تھی۔ مشکل، پریشانی، خوشی میں وہ سب ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے۔ اب آگے ایک حسین زندگی ان کی منتظر تھی۔ ختم شدہ۔ جی تو فرینڈز، کیسا لگا آج کا ناول؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ پھر حاضر ہوں گے ناول کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔